बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: هل ترون قبلتي هاهنا؟ فوالله ما يخفى علي خشوعكم ولا ركوعكم، إني لأراكم من وراء ظهري. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हारा ये ख्याल है कि मेरा मुंह नमाज में किबला की तरफ है? अल्लाह की कसम, मुझसे ना तुम्हारा खशू छुपता है ना रुकू। मैं अपनी पीठ के पीछे से तुमको देखता रहता हूँ। सही बुखारी हदीस नंबर 418।